बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी खबर के साथ मैं हूं सोहेल मनास। नाज़रीन, इस वक्त जो मेरे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, चेयरमैन तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन मलिक सालेह एडवोकेट साहब। एडवोकेट साहब, आप हाई कोर्ट के भी वकील हैं। इनसे ये जानने की कोशिश करते हैं कि तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन बनाने का बेसिकली मकसद क्या है। इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले ये बताइएगा, ये तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन जो आपने बनाई है, इसका बनाने का बेसिक मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन जो कि हमारी एक नॉन गवर्नमेंटल गैर सरकारी तंजीम है, जिसका बुनियादी जो मकसद है वो पाकिस्तान में जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करना है, जो आईन पाकिस्तान ने दिए हुए हैं। ये इसका बुनियादी मकसद है। आपने तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन की बुनियाद कब रखी, किस तरह इसका काम कर रही है? ये तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन की बुनियाद हमने 2019 में रखी थी, और इस वक्त तक अभी हमने ह्यूमन राइट्स के हवाले से बहुत सारे काम किए हैं, और ख़ुसूसी तौर पर रावलपिंडी में जो एक सेल्डर टाउन में बच्चों की दुनिया पार्क था, उसको डिमोलिश किया गया था। वो बच्चों का एक बुनियादी हकूक़ का मसला था। उस हवाले से हमने अपनी तंजीम के तहत प्रोटेस्ट भी किया, और उसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में इसके खिलाफ एक रिट पटिशन दायर की, और वो भी अभी तक लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में ज़ेर समाअत है। इसके अलावा जो इस्लामाबाद में आपारा तो मेलोडी रोड है, लाल मस्जिद के सामने वाली रोड थी, गुज़िश्ता 5-6 साल से मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक के लिए बंद किया गया था। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने उसके खिलाफ रिट पटिशन की दायर की, और जिसके नतीजे में वो रास्ता भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म से वो रास्ता अब मुकम्मल तौर पर आवाम के लिए खोल दिया गया। इसके अलावा और जो दीगर इस तरह के जो बुनियादी इंसानी हकूक़ के मफाद आमा के जो मुकदमात होते हैं, वो हम अपनी इस तंजीम की तरफ से करते हैं, ताकि जो लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। सर, चूँकि आप वकील भी हैं, बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनके पास वसाइल नहीं होते, और आजकल आपको पता है कि हमारी सोसाइटी में जिनके पास पैसा होता है वो गरीब आवाम को जन्नत दबाने की कोशिश करते हैं। ऐसा कोई आ जाए आपके पास जिनके पास पैसा न हो, तो वो इस फाउंडेशन की वसातत से और इस प्लेटफॉर्म से आप उनका केस हैंडल करने के लिए? जी बिल्कुल, हमने तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन के ज़रिए तमाम एक हमने फ्री लीगल एड सिस्टम का जो है ना, हमने एक प्रोग्राम रखा हुआ है, जिसके तहत जो नादार लोग होते हैं, जिनके पास सकत नहीं होती कि वो जो वकला की जो फीसें हैं वो दे सकें, तो उस हवाले से हम अपना एक जो मैकेनिज़्म है उससे चेक करते हैं। उसके बाद वाकई अगर वो मुस्तहिक है तो हम उसको बिला मुआवजा अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। और इसके अलावा अभी गुज़िश्ता साल हमने जो कैदी थे हडियाला जेल के अंदर, जो अपनी सजाएं पूरी कर चुके थे लेकिन जुर्माने की रकम अदा ना होने की वजह से वो कैद थे, तो गुज़िश्ता साल हमने ईद के ऊपर मौके के ऊपर हमने अपने जो मेंबरान है और मुखय्यर हज़रात के तावन से 7 कैदियों को हमने उनके जुर्माने की रकम जो मजमूई तौर पर तकरीबन 3.5 लाख रुपया बनती है वो अदा करके उनको हमने वहाँ से रिहाई दिलवाई। देखा जाए तो आलमी सतह पे पाकिस्तान का जो इंसाफ देने का जो रैंक है वो कहीं दूर हमें नज़र ही नहीं आता है। इसकी बुनियादी वजह क्या है? क्योंकि आप वकील हैं, इस शोबे से भी मुंसलिक हैं, आपको बखूबी इल्म होगा। ये आपका बहुत ही रेलेवेंट सवाल है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो आलमी अदाद शुमार हैं, कि जो पाकिस्तान में जो अदलिया की जो आलमी दर्जा बंदी है उसमें हमारी अदलिया का 128वां नंबर है, और ये जो 128वां नंबर, इसकी बुनियादी वजह है कि पाकिस्तान में जो इंसाफ का निज़ाम है उसकी बहुत अबतर सूरत हाल है कि वह यहाँ पर लाखों मुकदमात जो है ना वो वहाँ पर ज़ेर अल्तवा हैं। सिर्फ अगर हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पर तकरीबन 56,000 जो मुकदमात हैं ज़ेर अल्तवा हैं, जिनके फैसले ही नहीं हो पा रहे। और इसी तरह जो पाकिस्तान के जो 4 हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पर भी लाखों मुकदमात ज़ेर अल्तवा में पड़े हुए हैं, जिनके बर वक्त फैसले ही नहीं होते। और फिर इसी तरह हम जो सिविल डिस्ट्रिक्ट जो जुडिशरी है वहाँ पर भी लाखों मुकदमात ज़ेर अल्तवा हैं, जिनके बर वक्त फैसले नहीं होते। उसकी चंद वजूहात हैं कि बुनियादी वजह यह है कि जो जजेस की तादाद है वो इंतहाई कम है। अब हाई कोर्ट में भी जजेस की तादाद कम है। अब पंजाब जो लाहौर हाई कोर्ट है वहाँ पर 60 जजेस की जो है ना वो कॉन्स्टिट्यूशनली वहाँ पर 60 जजेस तैनात होने चाहिए, लेकिन इस वक्त वहाँ पर भी तकरीबन 15 जजेस जो है ना वो वहाँ पर भी सीटें जो है ना वो तैनात नहीं हो सके। और ये चंद वजूहात हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान में जो इंसाफ का निज़ाम है वो वहाँ पर उस तरह लोगों के मुकदमात लाखों साल तवालत इख्तियार करने के बाद भी वो 23 से 24-25 साल के बाद फैसले होते हैं। इंसाफ की बर वक्त फराहमी ना होना, इसकी वजह से क्राइम रेशो भी बढ़ रही है। आए रोज़ आपके सामने रावलपिंडी इस्लामाबाद में हादसा आपके सामने रोनमा हो रही, तो इस हवाले से क्या तजवीज़ देना चाहेंगे कि क्या होना चाहिए जिससे ये क्राइम रेशो भी कम हो और जो हमारी अदलिया का जो निज़ाम है
وہ بھی تھوڑا بہتر ہو جائے؟ دیکھیں اس میں جو کرائم ریشو ہے اس وقت جو زیادہ تر جو اسٹریٹ کرائم ہو رہا ہے، موبائل سنیچنگ ہو رہی ہے، چوری ڈکیتی اور اس طرح کے جو واقعات ہو رہے ہیں، ہمیں صرف خالی اگر آپ یہ کہیں کہ عدلیہ کے انصاف کرنے سے یہ معاملات رک جائیں گے چوری ڈکیتی کے یا کرائم میں، یہ نہیں، ایسا نہیں ممکن۔ دیکھیں عدلیہ کا کام ہے کہ جو اس کے پاس جو مقدمات آتے ہیں ان کا فیصلہ کرنا، ان کو سزائیں دینا۔ آپ ان کو اس حد تک روک سکتے ہیں، لیکن جو جرائم جس انداز سے بڑھ رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ کہ پاکستان کے اندر جو تعلیم یافتہ نوجوان ہمارا طبقہ ہے وہ اس کو کوئی نوکریاں نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے جب اس کو نوکری نہیں ملے گی اس کو اپنے پیٹ پالنے کے لیے، اپنی بنیادی جو ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے تو پھر اس کو جب رزق حلال کے مواقع نہیں ملیں گے تو پھر وہ ظاہری بات ہے کہ وہ اس مجرمانہ سرگرمیوں میں انوالو ہوگا، وہ اسٹریٹ کرائم میں ہوگا، وہ چوری ڈکیتی میں جائے گا۔ اور جب تک اگر ہم واقعی اس پاکستان کو ایک پرامن پاکستان بنانا چاہتے ہیں، ہم اس کو جو کرائم ریشو ہم اس کو کم کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارا جو نوجوان ہے اس کو ہم نے اس کو باعزت طریقے سے روزگار کے مواقع دینے ہوں گے۔ پاکستان کے اندر آپ کو انڈسٹری لگانا پڑیں گی، آپ کو بزنس کو پروموٹ کرنا پڑے گا۔ جب یہ نوجوان برسر روزگار ہوگا تو تب جا کے آپ کو یہ جو آپ کی جو جرائم ہیں ان کی جو شرح ان میں کمی آپ لا سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ جو یہ ہے کہ جو جن کے مقدمات زیر سماعت ہیں، جو لوگ چوری اور ڈکیتی یا قتل میں ملوث ہیں، ان کو فی الفور سزائیں دی جائیں، تب جا کے آپ یہ معاشرہ ہمارا ایک بیلنس معاشرہ ہو سکتا ہے، یہ ایک پرامن پاکستان بن سکتا ہے۔ صحیح ہے سر، یہ بتائیے گا یہ تحفظ فاؤنڈیشن ہے، اس میں آگے کا آپ کا لائے عمل کیا ارادہ رکھتے ہیں، کیا کام کرنا چاہتے ہیں؟ جی اس میں ہمارا جو مستقبل کے صبح ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم یہاں پر تعلیمی ایک بہترین قسم اس آرگنائزیشن کے تحت ہم ایک ماڈل جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن بنانا چاہتے ہیں کہ جہاں پر لوگوں کو معیاری اور مناسب جو ہے نا وہ اس میں تعلیم دے سکیں اور مناسب فیس کے اندر۔ اور اس کے ساتھ ہم پاکستان کے جو تعلیمی ادارے ہیں، اسکول، کالج، یونیورسٹیز ہیں، وہاں پر جو ہیومن رائٹس کے اویئرنیس پروگرام ہیں جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر بیان کیے گئے ہیں ان کے مطابق اویئرنیس پروگرام دینا ہے تاکہ لوگوں کو جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے متعلق ان کو آگاہی ہو سکے۔ جب ان کو بنیادی انسانی حقوق کے متعلق آگاہی ہوگی تو وہ پھر تب جا کے وہ معاشرہ اپنے حقوق ڈیمانڈ کریں گے حکومت سے، اور پھر حکومت جو ہے نا وہ تاکہ مجبور ہوگی تاکہ اس چیز کو ہم نے انشور کروانا ہے کہ لوگوں کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کا تحفظ کیا جا سکے۔ آخر میں ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں آخر میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اس تحفظ فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے کہ آپ پاکستان سے پیار کریں، اور آپس میں اس وقت ہمیں رواداری کی ضرورت ہے، بھائی چارے کی ضرورت ہے۔ اور اس وقت جو ہماری سوسائٹی کے اندر جو اس حد تک زیادہ جو عدم برداشت آ چکی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کا نقطہ نظر جو ہے نا وہ سننے کو تیار نہیں ہوتے، برداشت نہیں تیار کرنے، چاہے وہ نقطہ نظر سیاسی ہو یا مذہبی ہو۔ اور ہمیں آج عدم برداشت کا سامنا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو ایک انتہائی لیول کی ہم جو سوسائٹی وہ بن چکے ہیں، اس حوالے سے قدم برداشت ہے۔ ہمیں اس حوالے سے ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھنا ہوگا، برداشت کرنا ہوگا، اس صورت میں ہم پاکستان کو خوشحال بنا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ سر۔ ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ ملک صالح ایڈوکیٹ صاحب، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ یہ تحفظ فاؤنڈیشن کے اس پلیٹ فارم سے پاکستان کی خدمت کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سہیل مناس کو اگلے کسی پروگرام تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔